बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। असलम मुराद आपकी खिदमत में हाजिर है और आज मेरे पास जो है वो बहुत बड़ी बड़ी खबरें मौजूद हैं, हिला देने वाली, चौंका देने वाली खबरें मौजूद हैं। एक जानिब पंजाब में जो आम इंतखाबात होने जा रहे हैं, इस हवाले से इमरान खान ने अचानक एक बड़ा फैसला किया है और इस फैसले पर तहरीक इंसाफ क्या, PDM क्या, हुकूमत क्या, इस्टेब्लिशमेंट क्या, सारे हैरान और परेशान है कि ये इमरान खान ने कर क्या दिया, ये फैसला क्या, ये मैंने आपके साथ शेयर करना है। दूसरी जानिब जो इमरान खान ऐसी सियासत की है कि मियाँ नवाज शरीफ जो है वो नए अल्ताफ़ हुसैन बनने को तैयार हैं और आपको पता है कि MQM के कायद अल्ताफ़ हुसैन का क्या अंजाम हुआ था या होने जा रहा था। तो इमरान खान की सियासत की बायस जो है वो किस तरह वो उस तरफ जो है वो जा रहे हैं, ये मैंने आपके साथ शेयर करना है। और तीसरी जो सबसे बड़ी खबर ये है कि सुप्रीम कोर्ट के ख़िलाफ़ जो कौमी असम्बली ने कल करारदाद मंजूर की थी, उस करारदाद पर साइन करने वाले तमाम 44 के 44 अरकान असम्बली जो है वो नाअहल होने जा रहे हैं। ये कैसे नाअहल होंगे, ये भी मैंने आपके साथ जो है वो शेयर करना है। हुकूमत और सुप्रीम कोर्ट और PDM, तहरीक इंसाफ, इन सब की जो लड़ाई है ये इस वक्त बामे अरूज पर पहुंच चुकी है। लेकिन इस लड़ाई के अंदर जो है वो सुप्रीम कोर्ट को रगड़ा जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट को अब इस तरह हमले किए जा रहे हैं कि एक नहीं 10-10 तौहीन अदालत जो है वो लग रही हैं। मरियम नवाज़ खड़ी होती हैं तो वो सुप्रीम कोर्ट के ख़िलाफ़ बोलती हैं, शहबाज शरीफ खड़े होती हैं तो वो सुप्रीम कोर्ट के ख़िलाफ़ बोलती हैं, शाहिद खाकान अब्बासी हो गए, एहसन इकबाल हो गए, ख्वाजा साद रफ़ीक हो गए। हर शख्स जो है वो इस फैसले पर तनकीद कर रहा है और बार बार ये कह रहा है कि ये फ़ैसला कबूल नहीं किया जाएगा, जिस पर जो है वो सुप्रीम कोर्ट अभी तक खामोश है। लेकिन दूसरी जानिब आइन के ऐसे ऐसे आर्टिकल सामने आए हैं कि जजेस के कंडक्ट और जजेस के जो फैसले हैं पार्लियामेंट में उन पर डिस्कशन ही नहीं की जा सकती। जिस तरह ये तनकीद कर रहे हैं ये खौफनाक एक बात है और ये ख़ुद जो है वो अपनी सियासी मौत जो है उस पर दस्तखत करने जा रहे हैं। PDM, मुस्लिम लीग नून, हुकूमत जो है उसने अपनी मौत, सियासी मौत के ऊपर जो है वो सिग्नेचर कर दी हैं। कैसे किए हैं ये भी मैंने आपके साथ शेयर करना है। कल पंजाब जो कौमी असम्बली थी उन्होंने एक बड़ी करारदाद मंजूर की और उस करारदाद के ज़रिए उन्होंने जो है वो पार्लियामेंट को कहा कि वो हुकूमत को कहा कि वो जो है वो सुप्रीम कोर्ट के जो 3 रुकनी बेंच का फ़ैसला है उस पर अमल ना करे। और इस करारदाद की हैसियत क्या है, इस करारदाद की हैसियत फवाद चौधरी ने कल बताई। उन्होंने कहा ये करारदाद की हैसियत ये है कि इसके एक सफ़े पर साइन है और करारदाद लिखी है, दूसरा सफ़ा खाली है, उस पर कुछ लिखा जा सकता है। तो बड़ा धोखे उन्होंने जो है वो धो डाला इनको और कैसे जवाब दिया वो सबके सामने है। लेकिन शहबाज शरीफ बड़ा हाथ कर गए हैं, बिलावल भुट्टो बड़ा हाथ कर गए हैं, मौलाना फजलुर रहमान अपने कारकुनों के साथ जो है वो बड़ा हाथ कर गए हैं। जो करारदाद कौमी असम्बली में पास हुई, जो सुप्रीम कोर्ट के ख़िलाफ़ जो करारदाद पास हुई, उस करारदाद पर ना मियाँ शहबाज शरीफ के दस्तखत हैं, ना बिलावल भुट्टो जरदारी के उस पर दस्तखत हैं, ना उसके ऊपर मौलाना फजलुर रहमान के दस्तखत हैं, ना शीरी रहमान के दस्तखत हैं। गोया जितने बड़े बड़े लीडरान थे इन्होंने कहा कि कल को शायद हम पे ऊपर आर्टिकल 6 ना लगे, हम पे तौहीन अदालत ना लगे। इन्होंने अपने आप को महफूज करके कुर्बानी के बकरे जो है वो आगे ले आए। गोया हुकूमत ने 44 कुर्बानी के बकरे जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट के हवाले कर दिए हैं। तो ये बड़ा खौफनाक एक बात है। वो 44 लोग जो हैं जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल ना करने के हवाले से साइन किए हैं, उन पर तौहीन अदालत भी लगने जा रही है और आर्टिकल 6 के तहत वो नाअहल भी होने जा रहे हैं। चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल जो है वो इस मामले पर बहुत गुस्से में है और उनका ये कहना है कि इनफ इज़ इनफ, बहुत हो चुका है, अब इस तमाम चीज़ों को जो है वो बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। लेकिन शहबाज शरीफ ने अपने लोगों की गर्दन आगे कर दी, बिलावल ने अपने लोगों की गर्दन आगे कर दी और 44 बकरे जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट के हवाले जो है वो ज़िबा करने के लिए कर दिए हैं। एक जानिब तो ये बात, दूसरी जानिब जो है वो बड़ी बात यह है कि मियाँ नवाज शरीफ जो है वो मियाँ नवाज शरीफ इलाज के बहाने लंदन गए और उनके भाई ने 100 रुपये के स्टाम्प पेपर पर जो है वो ज़मानत दी थी कि ये इलाज के बाद जो है वो 2-3-4 माह के बाद वापस आएंगे और इसके साथ जो है वो ये भी गारंटी दी थी कि हर माह उनकी हेल्थ की रिपोर्ट जो है वो भिजवाई जाती रहेगी। लेकिन उस अदालती फ़ैसले पर अमल नहीं हुआ। नवाज शरीफ साहब ने ना इलाज करवाया, ना वो वापस आए, बल्कि लंदन को अपना मरकज़ बना लिया। और सियासी हल्कों में अब ये कहा जा रहा है कि नवाज शरीफ जो है वो नया अल्ताफ़ हुसैन बनने जा रहे हैं। अल्ताफ़ हुसैन जो है वो MQM के कायद थे, सियासी पनाह उन्होंने लंदन में ली। उसके बाद उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट पर, हुकूमत पर सख्त तनकीद की, ऐसी बातें की कि जो जेब नहीं देती थी और बिल आकर उनकी अपनी पार्टी ने ही उनके साथ बगावत कर दी। गोया नवाज शरीफ की अपनी पार्टी उनके ख़िलाफ़ बगावत के लिए तैयार है। ये मैंने बड़ी आपको खबर दी है कि नवाज शरीफ की अपनी पार्टी उनके ख़िलाफ़ बगावत करने
جا رہی ہے کہ ہم لوگ یہاں پر مارے کھا رہے ہیں, ہم لوگ سیاستدان مقابلہ کر رہے ہیں, ہماری سیاست تباہ ہو رہی ہے, اور میاں نواز شریف جو ہے وہ لندن میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو یہ کسی طور پر بھی قابل قبول نہیں ہے. تو میاں نواز شریف نے فی الحال واپسی سے انکار کیا ہے. رمضان کے آخری عشرے میں وہ سعودی عرب جا رہے ہیں, مریم نواز یہاں سے پہنچ رہی ہے, وہاں پر وہ پاکستان واپس آنے کا یا نہ آنے کا فیصلہ کریں گے. لیکن میرے ذرائع کہہ رہے ہیں کہ میاں نواز شریف فی الحال واپس نہیں آ رہے, انہوں نے واپسی کا ارادہ جو ہے وہ ترک کر دیا ہے, اور اسی پر سب جو ہے وہ خفا ہے. میاں شہباز شریف البتہ اس بات پر خوش ہیں کہ میاں نواز شریف واپس نہیں آ رہے, کیونکہ اس طرح انہیں وزیر اعظم بننے کا بھی موقع ملے گا اور مسلم لیگ نون کی کمان سنبھالنے کا بھی موقع ملے گا. لیکن نواز شریف اپنی سیاسی قبر خود کھود رہے ہیں. نواز شریف الطاف حسین بننے کے راستے پر ہیں, نواز شریف اپنی سیاست ختم کرنے کے در پہ ہیں, اور اسی طرح مریم نواز بھی اپنی سیاست ختم کرنے جا رہی ہے, کیونکہ وہ جس طرح چیف جسٹس اور ججز کے اوپر تنقید کر رہی ہے, اس نے جو ہے وہ تمام معاملات جو ہیں وہ خراب کر دی ہیں, حیران کر دی ہیں, سب کو پریشان کر دیا ہے. یہ سارا کچھ معاملہ جو ہے وہ ہو گیا ہے. ایک اور آپ کو خبر دینی ہے کہ جو پی ڈی ایم کی جماعتیں ہیں ان کے اندر آپس میں بڑے اختلافات پیدا ہو گئے ہیں. پیپلز پارٹی کا کچھ اور رویہ ہے, نون لیگ کا کچھ اور رویہ ہے, ایم کیو ایم کا کچھ اور رویہ ہے, جو مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں ان کا کچھ اور رویہ, اور وہ سب جو ہے وہ اختلافات کا شکار ہیں کہ سپریم کورٹ کے سامنے کھڑا ہوا جائے یا نہ ہوا جائے. یہی وجہ ہے کہ اس اجلاس میں الطاف جو بلاول بھٹو زرداری ہیں وہ موجود نہیں تھے. اس اجلاس جو قرارداد سائن کی اس پر بلاول کے دستخط نہیں تھے, اس پر شہباز شریف کے دستخط نہیں تھے, اس پر مولانا فضل الرحمان کے دستخط نہیں تھے, بلکہ جو ریزرو سیٹ پر زیادہ اراکین آئے ہیں ان لوگوں سے دستخط کروا کے جو ہے وہ انہیں قربانی کا بکرا بنا دیا. تو اس سے جو ہے وہ ان کا خوف عیاں ہوتا ہے, ان کا پرابلم جو ہے وہ عیاں ہوتی ہے کہ یہ کتنے جو ہے وہ حیران اور پریشان ہیں. اب عمران خان کیا کرنے جا رہے ہیں؟ عمران خان نے پنجاب کے الیکشن کے حوالے سے اچانک ایک بڑا فیصلہ کیا, اور اس فیصلے نے چاروں شانے چت کر کے رکھ دیا ہے پی ڈی ایم کو, ہر ایک کو. عمران خان جو ہے وہ سیاست کے بڑے بادشاہ ہیں, بڑے کاریگر ہیں, اور ان کی سیاست نے جو ہے وہ پاکستان کی تمام سیاسی جماعتوں کی سیاست جو ہے وہ ان کو ختم کر کے رکھ دیا ہے. عمران خان نے جب ٹکٹوں کے حوالے سے انٹرویو کا آغاز کیا تو انہوں نے اس سے پہلے سروے کروائے, اور خفیہ سروے کروائے, جس میں 20-20 سال کا ان حلقوں کا ریکارڈ ہے کہ ہر حلقے میں کون سی برادری کتنی ہے, کون سے پڑھے لکھے لوگ کتنے ہیں, خواتین کی تعداد کتنی ہے, مردوں کی تعداد کتنی ہے, نوجوانوں کی تعداد کتنی ہے, کون زیادہ دفعہ جیتا ہے, یہاں سے کون کتنی لیڈ سے جیتا ہے. گویا انہیں الیکشن کے لیے آسان ہو گیا اب کرنا کہ جس حلقے میں ایم پی اے پی ٹی آئی کا ہے اسی کو ووٹ جو ہے وہ ٹکٹ دیا جا رہا ہے. جہاں پی ٹی آئی نہیں جیتی وہاں پر جو جیتا ہے اگر وہ تحریک انصاف میں آ گیا تو اسے ووٹ جو ہے وہ ٹکٹ دیا جائے گا, اگر وہ بھی نہیں آئے گا تو جو سب سے لیڈ میں اوپر رہا ہے اس کے ساتھ جو ہے وہ الائنس کیا جائے گا یا اس کو ٹکٹ دیا جائے گا. گویا عمران خان نے ایک ایسا چھکا لگایا ہے کہ سارے چادوں شرطیں چت کر دی ہے. اگر دیکھا جائے تحریک انصاف کے ساتھ 40 کے قریب جو ہے وہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے اراکین پنجاب اسمبلی رابطے میں ہے, جن کا صرف ایک ہی مطالبہ ہے کہ ٹکٹ دیں تو تحریک انصاف ہم جوائن کر سکتے ہیں. تو خوفناک صورتحال ہے, پی ڈی ایم چاروں شانے چت ہو گئی ہے, حیران ہیں, پریشان ہیں. میاں نواز شریف اپنی سیاسی موت کو دعوت دے چکے ہیں, الطاف حسین بننے کے راستے پر ہیں, اور پی ڈی ایم کے 44 بکرے جو ہیں وہ تیار ہیں جو قربانی دیں گے سپریم کورٹ کے سامنے. تو اب دعا یہ ہے کہ پنجاب اسمبلی کے الیکشن جو ہیں وہ لازمی ہوں, اور اس میں تحریک انصاف جو ہے وہ ڈیفینیٹلی کامیاب ہو کے آگے آئے گی, تاکہ حقیقی مسائل کی طرف عوام کی توجہ جو ہے وہ جائے, اور حقیقی مسائل کی طرف یہ جو ایوان کے نمائندے ہیں وہ ان حقیقی مسائل کو حل کر سکیں.